बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये अल शफा होम्योपैथिक सेंटर 111 यूट्यूब चैनल की तरफ से हम हस्बे मामूल रोज़ाना की तरह आज 100वां प्रोग्राम कर रहे हैं अल्लाह के फजल से। ये प्रोग्राम है जो बच्चों में चीचक निकलती है या खसरा होता है, ये दो किस्म की बीमारियां हैं। तो आज एक ही वीडियो इसकी बनाई जाएगी। चीचक को स्मॉल पॉक्स कहते हैं। इसकी मेन दवाई जो है होम्योपैथिक में जो रोज़मर्रा की है, जिसको भी निकले उसकी यही दवाई है, एंटीमोनियम टार्ट। ये मुजरब है। हर 4 घंटा बाद आप मरीज़ को दे सकते हैं। तकरीबन तमाम मरीज़ इस एक ही दवाई से शिफा पा जाते हैं। बीच में कुछ अलामात निकल आती हैं। एक दवाई है वेरोलिनम। वेरोलिनम जो है वो स्मॉल पॉक्स यानी चीचक के मवाद से तैयार की गई है। एक किस्म की जिस तरह वैक्सीन होती है, ये वैक्सीन इसको तो नहीं कह सकते, लेकिन उसके जहर से इसकी पोटेंसी बनाई गई है। ये हिफ्ज़ मातकदम के तौर पर वैक्सीन का काम करती है। अगर इसको वबा के दिनों में ये बच्चों को खिला दी जाए रोज़ाना एक खुराक, तो बच्चे चीचक से महफूज रहते हैं। तो इस दवाई का एंटमटाट के अलावा ये दवाई भी आप एक खुराक रोज़ाना चीचक के मरीज़ को अगर दें तो उसका ज़ोर टूटा रहता है, वो फिर इतनी ख़तरनाक नहीं बनती। इससे 95% मरीज़ तंदुरुस्त हो जाते हैं। इसके अलावा जो अलामात पैदा होती हैं वो मैं आपको बताता हूँ। चंद एक अलामात तो उसकी हस्बे ज़ैल होती हैं। जब मरीज़ को यकदम बुखार हो जाए, बेचैनी और प्यास हो और खौफ हो, मरने का भी खौफ हो, तो उस वक़्त फिर एकोनाइट 30 में आप दें। अगर चेहरे पर सोजन है, आंखें सूजी हुई हैं, चेहरा सूजा हुआ है, तो फिर आपने देनी है एपस मेलिफिका। अगर शदीद सर दर्द है, गनूदगी है, साथ सिर गर्म है, पाँव ठंडे हैं, गले में दर्द है, खांसी है, तो बेलाडोना 30 में दे दें। अगर दाने खोल कर ना निकलें, छाती में दर्द हो, कब्ज़ हो, पानी की पूरा गिलास पी जाए और मरीज़ हरकत करने से घबराता हो, हरकत से तकलीफ़ होती है और चुपचाप पड़ा रहने में वो सुकून महसूस करे, तो फिर ब्रायोनिया इसकी दवाई है। अगर स्याह खूनी चीचक हो, यानी कि मरीज़ की नकाहत, प्यास बहुत हो, थोड़ा थोड़ा पानी, बदबूदार असहाल हो और सख्त बेचैनी हो, जिस्म का रंग जो है वो स्याह हो, दानों का रंग, तो फिर आर्सेनिकम अल्बम इसकी दवाई है। अगर दाने दब जाएं, मरीज़ ठंडा हो जाए, तो क़ुव्वत हयात जवाब देने लगे, ये ऐसी सूरत में होता है जब दाने अंदर चले जाते हैं चीचक के, तो फिर कैम्फर, मदर टेंचर 1 कतरा थोड़े से पानी में डालकर 1x बनाकर, वो फिर 1x बन जाता है, तो वो देंगे आप, तो दाने फिर बाहर आ जाएंगे, जिस्म गर्म होना शुरू हो जाएगा
مریض پھر واپس آ جائے گا۔ اگر گلے کے گدود سوج گئے ہیں، اس دوران منہ سے بدبو آ رہی ہے، منہ سے پانی بھی آ رہا ہے، تو رال چل رہی ہے، تو وہ پھر مرگ سال کی علامت ہے۔ تو اگر دوائیں یہ کام کرتے کرتے رک جائیں تو پھر آپ نے سلفر کی ایک خوراک دینی ہے، اس سے وہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر ویرولینم آپ حفظ متقدم کے طور پر وبا کے دنوں میں کھلاتے رہیں تو یہ زبردست دوائی ہے۔ تو آگے میسلس، خسرہ، چھوٹے چھوٹے دانے جسم کے اوپر ابھرتے ہیں، بچے کو بخار ہو جاتا ہے، تو اس لیے اس کی شروع میں ہی آپ فیرم فاس 6X دے دیں۔ شدت مرض میں آپ گھنٹہ بعد دے سکتے ہیں، تھوڑی مرض ہو تو آپ 3 گھنٹے بعد دے سکتے ہیں۔ تو خسرے کے بعد چند دن دینے سے جسم سے دانے ختم ہو جائیں گے، بوسی سی اترے گی، اس وقت پھر آپ سلفر صبح شام دیں۔ تو اس کے علاوہ اگر مرد کے شروع میں بخار ہو، بے چینی ہو، تو فیرم فاس کی بجائے پھر ایکونائٹ 30 آپ دے کر بخار کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اگر شروع مرض میں مریض غنودگی کی حالت میں چلا جائے تو پھر آپ اس میں جیلسیمیم اس کی دوائی ہے۔ پھر جب شروع مرض میں آنکھوں سے پانی نکلتا ہے، خراشدار ہوتا ہے، تو ایسی حالت میں پانی چلے تو آنکھیں سوجی ہوئی ہوں، سرخ ہوں، تو یوفریشیا۔ اگر پیر ٹھنڈے اور سر گرم ہو تو بیلاڈونا۔ اگر دانے اندر چلے جائیں، مریض کو چھاتی میں دردیں ہوں، قبض ہو، تو ایسی حالت میں پھر برائیونیا۔ اگر خونی اور سیاہ خسرہ ہو، یعنی رنگ کالا ہو، تھوڑی دیر بعد پیاس لگے، شدید کمزوری ہو، تو آرسینکم البم ہے۔ حفظ متقدم کے طور پر پلسٹیلا ہے اور ماربیلینم یہ اس کے زہر کی دوائی اس کے زہر سے یہ پوٹنسی بنائی گئی ہے، یہ آپ کو بہت فائدہ دے گی۔ اور حفظ متقدم کے طور پر جب وبا ہو تو یہ ہر بچے کو صبح شام دے دیں۔ تو یہ ہے آج کی خسرہ اور اس کی دوائی اسمال پاکس کی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔